बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। तैयब बलोच आपकी खिदमत में फिर से हाजिर है जी। सबसे जुडिशल सिस्टम से, पाकिस्तान के पॉलिटिकल निज़ाम से जुड़ी हुई अहम डेवलपमेंट है, और अहम डेवलपमेंट ये है कि सुप्रीम कोर्ट के एक जज जस्टिस अत्तर मिनल्ला जो है वो, उनका सब्र का पैमाना लबरेज हो चुका है और वो फट पड़े हैं। आज मतलब एक तकरीब में चले गए वो, और वहाँ पे उन्होंने खिताब किया और पूरे सिस्टम के ख़िलाफ़ जो है उन्होंने एक चार्ज शीट बना दिया, और ख़ुसूसन अपने ही साथी जजेस, सुप्रीम कोर्ट के जजेस के ख़िलाफ़ भी जो है वो एक किस्म की जो है वो चार्ज शीट उनको थमा दी, और कहते हैं कि जी सुप्रीम कोर्ट के तमाम जज बुनियादी हकूक़ की खिलाफ वर्जी के ज़िम्मेदार हैं। ये एग्जैक्ट वो वर्ड है जस्टिस अतर मिनल्ला ने, जो पाकिस्तान के तकरीबन तमाम प्रिंट मीडिया में भी और हर जगह पे छप चुके हैं। वो मैटर अगरचे कुछ यूँ था कि मिसिंग पर्सन से मुतल्लिक एक इवेंट था, उसमें जस्टिस अतर मिनल्ला साहब भी चले गए। अमूमन नहीं जाते, लेकिन शायद उनका सब्र का पैमाना लबरेज हो चुका था, या शायद वो कहीं पे इस्तीफे का ना सोच बैठे। ये एक बड़ी बात मैं कर रहा हूँ, मैं हवा में बात नहीं कर रहा। अत्तर मिनल्ला साहब लगता है कि वो भी इस्तीफे का माइंड बना चुके हैं। ठीक है, और देना तो चाहिए, बात सीधी सी है। नहीं देंगे तो मैं तो इस हक में हूं कि इनके खिलाफ कार्रवाई होनी चाहिए। चे जाया कि ये जुडिशल सिस्टम में बैठ के जुडिशल सिस्टम को मैनिपुलेट कर रहे हैं, जुडिशल सिस्टम को चोक कर रहे हैं, उसको चलने नहीं दे रहे। ये सारी चीजें आपके सामने हैं। और यानी कि एक बात जो मुझे नज़र आ रही है, एक आम इंसान के तौर पे, एक लेमैन के तौर के ऊपर, सीधी सी बात है, मैं जब देखता हूँ कि पाकिस्तान पर बुनियादी हकूक़ की खिलाफ वर्जी का इल्ज़ाम जो है वो इसराइल लगाता है, या फिर जो है वो भारत लगाता है। अक़वाम मुत्तहिदा में मुख्तलिफ जो उसकी कमेटियाँ हैं, उनके अगर आप इजलास देखें, चीज़ें देखें, तो इसराइल को मैंने खुद सुना, इसराइल के जो मंदूबीन है वहाँ पे वो पाकिस्तान पे इल्ज़ाम लगा रहे थे, भारत पाकिस्तान पे इल्ज़ाम लगाता है, जबकि हकीकत में ये दोनों ममालिक जो हैं सबसे बड़े, ये तो बुनियादी हकूक़ को मानते ही नहीं है। गज़ा के अहले गज़ा के क्या बुनियादी हकूक़ नहीं है? फ़लस्तीन वालों के नहीं है क्या? कश्मीर वालों के नहीं है? लेकिन अक़वाम मुत्तहिदा के प्लेटफॉर्म पे या वर्ल्ड वाइड आलमी फोरम के ऊपर पाकिस्तान के खिलाफ जो प्रोपेगेंडा होता है, बुनियादी हकूक़ को लेके जो प्रोपेगेंडा होता है, वो भारत और इसराइल करते हैं। या फिर अब मैंने देखा कि सुप्रीम कोर्ट में बैठा हुआ एक जज के चुगे में एक शख्स जो है वो जो है पूरी सुप्रीम कोर्ट के ऊपर, पूरी रियासत के ऊपर बुनियादी हकूक़ की खिलाफ वर्जी का इल्ज़ाम लगा रहा है। अब बात यह है कि आप थोड़ा सा अपने आप को सोचें कि उसकी ये स्टेटमेंट क्या भारत और इसराइल के बयानिया को तक़वियत नहीं दे रही? आम सी बात है, आप खुद देख लें कि भारत और इसराइल कल को इसकी जो है वो उठाएं और अक़वाम मुत्तहिदा में कहते हैं कि जी ये सुप्रीम कोर्ट का एक जज है जो खुद सुप्रीम कोर्ट के जजेस को जो है वो लताड़ रहा है और कह रहा है कि ये सुप्रीम कोर्ट के जज जो है वो बुनियादी हकूक़ की खिलाफ वर्जी के मुर्तकिब हो रहे हैं। इससे बड़ा इल्ज़ाम और क्या होगा? दुश्मन को खुश करने के लिए क्या होगा? फिर अहम तो नहीं है ना कि वो भारत और इसराइल का फंडिंग है। तो भारत और इसराइल का फंडिंग तो मुझे नजर आता है तहरीक इंसाफ में। मुझे क्या, आपका स्टेट रिकॉर्ड ये कहता है, इलेक्शन कमीशन का रिकॉर्ड ये कहता है कि पाकिस्तान में वैध पॉलिटिकल फोर्स है, वैध पॉलिटिकल पार्टी है तहरीक इंसाफ, जिसके ऊपर जो है वो ये बल्कि ये सबूत सामने है, इवन के जो है वो अदालती फैसले मौजूद है कि भारत और इसराइल का फंडिंग जो है वो तहरीक इंसाफ को, फॉरेन फंडिंग वाला केस आपके सामने होगा कि मिलता रहा है। और उसी तहरीक इंसाफ के लिए अत्तर मिनल्ला को सिर्फ इंसाफ याद आता है, या अत्तर मिनल्ला जैसे जो दीगर जजेस हैं जिनको आप, मैं नहीं कह रहा मिनल्ला साहब, अतर मिनल्ला साहब मैं नहीं कह रहा, अवाम आपको कहती है इमरान डूज जजेस। तो कहने का मतलब ये है कि ये जो जजेस हैं जिनके बारे में अमूमी अवामी मजमूई तौर पे ये तासुर है कि ये इमरान डूज है, उनका इंसाफ तो सिर्फ तरीके इंसाफ के लिए था। तरीके इंसाफ के लिए आइन में दर्जी पुना किया गया, आपके सामने है। ठीक, अब ये अतर मिनल्ला साहब कहते हैं जी सच बोलना चाहिए। जो मैंने इस्तीफे वाली बात की वो ये है कि वो खुद अपनी मिसाल बता रहे हैं कि मैं सिविल सर्वेंट में था, सिविल सर्विस में था, और ये था वो था, तो सच की पदाश में फिर मैंने रिजाइन कर दिया। तो कहते हैं आज भी मैं आपको बतलाना चाहता हूं, मैं बात नहीं करना चाह रहा था। ये उनके अपने वर्ड हैं कि
کہ میں بات نہیں کرنا چاہ رہا تھا، لیکن صورتحال ایسی پیدا ہو چکی ہے، میں کہوں کہ میں سچ آپ کو بتلاؤں۔ یہ وہ اطہر من اللہ صاحب ہے جو عمران خان جیسے مہاکاذب جو ہے وہ شخص کو ابھی تک جو ہے وہ صادق مانتے ہیں، اور اس کے لیے صادق امین مانتے ہیں، اور اس کے لیے کیا کیا سہولت کاری اطہر من اللہ صاحب یا ان کے جو ججز ہیں، خاص کر وہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے 5 ججز جنہوں نے لیٹر لکھا تھا، وہ کس کی ایما پہ لکھا تھا کیا نہیں پتا ہمیں؟ یہ اطہر من اللہ صاحب اوپن کورٹ میں بیٹھ کے کہتے ہیں یہ قوم کے ہیرو ہیں۔ جب بات ہوتی ہے کہ بھئی ان ججز نے الزام لگایا ہے ریاستی اداروں کے اوپر تو ان کو ثابت کرنا چاہیے، اطہر من اللہ صاحب نہیں یہ تو قوم کے ہیرو ہیں، یہ کیوں ثابت کریں؟ ثابت تو دوسری، یہ وحد ہم نے دیکھا ہے بھائی جو شخص الزام لگاتا ہے وہی ثبوت دیتا ہے نا، بھائی یہ فلاں بندہ یہ میرے خلاف یہ چیز کر رہا تھا، یہ چیز ہے۔ اطہر من اللہ صاحب کہتے نہیں جی وہ یہ کیوں، یہ تو ہیرو ہیں، میں نے ان کو ہیڈ ہنٹنگ کر کے لگائی۔ اب اطہر من اللہ صاحب جو ہے وہ بنیادی حقوق ان کو یاد آ رہے ہیں جب مشرف نے آئین معطل کیا ہوا تھا، اس ٹائم موصوف جو ہے وہ خیبر پختونخوا میں جو ہے وہ حکومتی عہدے جو ہے وہ کر رہے تھے، کچھ 4 سے 5 منسٹریاں بطور معاون خصوصی جو ہے خیبر پختونخوا موصوف کے پاس تھی، تو وہ مشرف نے تو آئین معطل کیا ہوا تھا۔ سپریم کورٹ آف پاکستان جس کا آپ حصہ ہیں اس نے ڈکلیئر کیا کہ بھئی یہ آرٹیکل 6 کا مرتکب ہوا ہے، اس کو پھانسی دے اور اس کا لاش لٹکائیں ڈی چوک پہ، تاکہ عبرت ہو ایسے شخص کو جس کو آپ کا آئین پاکستان جس کی آپ نے حلف اٹھایا ہوا ہے پاسداری کا، وہ جس شخص کو جو ہے وہ نشان عبرت بنانے کا کہہ رہا ہے، تو آپ اس کی حکومتی عہدے انجوائے کر رہے تھے۔ اب آپ کو بنیادی حقوق یاد آ گئے۔ بات یہ ہے کہ آصف علی زرداری کے بنیادی حقوق نہیں تھے، یہ ان کے ادی فریال تالپور کے بنیادی حقوق نہیں تھے۔ اطہر من اللہ جو ہے اس ٹائم چیف جج تھا اسلام آباد ہائی کورٹ کا، اس وقت ان کے بنیادی حقوق نہیں تھے، نواز شریف کے نہیں تھے، مریم بی بی کے نہیں تھے۔ یہ بنیادی حقوق آپ کے سارے صرف اس اڈیالوی سے جڑے ہوئے ہیں جس کے پیچھے بھارت اور اسرائیل کا فنڈنگ ہے، اور آپ وہ بیان دے رہے ہیں، اور پتہ نہیں کہاں سے آپ کو ایک دم دورہ پڑ گیا جی سچ بولنا ہے۔ اطہر من اللہ صاحب جی سچ بول رہے ہیں، کون سا سچ؟ اپنی مرضی کا سچ بول رہے ہیں۔ یہ سچ تو نہیں بولیں گے، یہ تو نہیں بتائیں گے کہ جب عمران خان کو پاور میں لے کے آیا جا رہا تھا یا اس ٹائم اسی جوڈیشری نے جو ہے وہ لانڈری کا کام کیا، آج کہہ رہے ہیں جی پولیٹیکل سیٹ اپ کے ساتھ جو ہے وہ جوڈیشری جو ہے وہ اس کے ساتھ ہے اور اس کے لیے ٹول کے طور پہ استعمال ہو رہی ہے۔ بات یہ ہے کہ پوری جوڈیشری کو بطور پولیٹیکل انجینئرنگ کا ٹول کس نے استعمال کیا؟ وہ ایمان مزاری کی معاشری مزاری پکڑی جاتی ہے تو آپ اسلام آباد ہائی کورٹ کا جوریسڈکشن کہاں سے کہاں بڑا جو ہے وہ اس کو پھیلا کے فوراً ایکشن لیتے ہیں۔ ادی فریال تالپور یہاں پھم سے پکڑی وہ گرفتار ہوئی ہے تو وہاں پہ آپ کی عدلیہ خاموش تھی، آپ خاموش تھے، آپ کو بنیادی حقوق یاد نہیں آئے تھے۔ اب وہ اڈیالوی جو ہے اس کے لیے عمران نیازی کے لیے، بلکہ مجرم عمران نیازی کے لیے آپ کو جو ہے مجرم، بس اب میں کیا کہوں، اس کے بنیادی حقوق آپ کو یاد آ گئے ہیں۔ ٹھیک ہے، دیکھیں بات یہ ہے کہ مسنگ پرسن کا ایشو جہاں سے یہ پوری ڈیبیٹ نے ابھی جنم لیا وہ ایک سیریس ایشو ہے، اس سے کوئی انکار نہیں ہے۔ یہ جوڈیشری میں بیٹھ کے اس کے سامنے سارے حقائق ہیں، سارے فیکٹس ہیں، لیکن اب باہر آ کے پبلکلی جو ہے وہ اس کو مینوپولیٹ کرنے کی کوشش کر رہا ہے، سسٹم کو چوک کرنے کی کوشش ہے۔ پوری ریاست کے اوپر تو الزام لگا دیا نا اس نے۔ پہلے وہ گئے تھے نیو یارک میں، وہاں پہ بھی انہوں نے بڑی بڑی باتیں کر دی تھیں، اور اب جو ہے ان کو ایک دم سچ کا دورہ پڑا ہے اور جا کے بھی سچ بول رہے ہیں۔ سچ کون سا ہے؟ ہر سچ تو آپ اپنی مرضی کا بول رہے ہیں نا، آپ عوامی سچ تو بولیں تو پتہ چلے۔ سچ تو وہ بول رہے ہیں کہ جس سے جو ہے وہ آپ دشمن کے بیانے کو تقویت دے رہے ہیں۔ بہرحال یہ چیزیں ہیں، مجھے لگ رہا ہے کہ اچھا ویسے آپ دیکھیں اسلام آباد ہائی کورٹ کے وہ 5 ججز اور یہ موصوف اطہر من اللہ صاحب یا منصور علی شاہ صاحب یا منیب اختر صاحب، یہ سارے ہمارے لیے تو رسپیکٹیبل ہیں، بھائی جج ہیں، ان کے خلاف بات کریں تو بھی توہین عدالت ہے نا۔ لیکن بات یہ ہے کہ اب چھانی لگنی چاہیے اور احتساب کڑا ہونا چاہیے۔ یہ سیاستدانوں کا ہمیشہ احتساب کرتے ہیں، ان کا بھی احتساب ہونا چاہیے۔ اب ضابطہ اخلاق کی خلاف ورزی مجھے سمجھ نہیں آ رہی، چیف جسٹس صاحب نے بھی وہ بس ایک ایسے جج کو ذمہ داری دے دی ہے، کیا یہ ضابطہ اخلاق کی خلاف ورزی میں نہیں آتا کہ سمجھیں، مطلب ہے ڈاٹ کنیکٹ کریں۔ منصور علی شاہ اوپن کورٹ میں بیٹھ کے اپنے
चीफ जस्टिस को, सुप्रीम कोर्ट के सीनियर तरीन जजेस को जो है वो तौहीन अदालत का मुर्तकब करार देता है, और अतर मिनल्लाह पब्लिक में आके जो है वो कहता है कि सुप्रीम कोर्ट के जजेस जो है वो बुनियादी हकूक की खिलाफ वर्जी के मुर्तकब हो रहे हैं, 184(3) जो है वो एक्टिवेट नहीं कर रहे। ये अतर मिनल्लाह साहब थे ना कि तरीके इंसाफ की वो इमरान खान की वो जो एक दरखास्त थी इंतखाबी धांधली वाली, उसको उठा के कहते हैं इट इज अ फिट केस, ये वो फिट केस, मतलब वो कहते हैं इसके ऊपर 184(3) होना चाहिए। अब हम बहरहाल क्या कर सकते हैं, ये मौसूफ की हकीकत है, और मुझे तो लग रहा है कि अब इनको इस्तीफा दे देना चाहिए। ठीक है, आपको सच बोलने का शौक है तो थोड़ा ये अपना जज्जी वाला चूका उठाए, आए पब्लिकली सच बोलें, प्रेस कॉन्फ्रेंस करें, मीडिया पे आए, हमारे साथ आए, वीलॉग करें, सच बोलते हैं फिर। बहरहाल ये अब तक की अहम डेवलपमेंट थी। इंशाल्लाह एक नई वीडियो के साथ दोबारा हाजिर होंगे, तब तक के लिए इजाजत दें। अल्लाह हाफिज।